ये गवर्नमेंट को खास तौर पे जंगल वालों को टास्क फोर्स उनकी बनाए और उनसे कहें कि इस एरिया में अच्छे तरीके से अपने ये प्लांटेशन करें, और खास तौर पे जैतून का ये 1000 साल के लिए सर प्लानिंग करनी होगी हमें। देखिए, मैं एक चीज कह रहा था, उसको गलत समझा लोगों ने। मैं ये कह रहा था कि बदकिस्मती से हमारी पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में हुआ क्या है कि हमने लॉन्ग टर्म प्लानिंग नहीं की। हम सोचते हैं, यहाँ पिछले आते थे कि जी अच्छा जी 5 साल के बाद इलेक्शन होना है तो ये चीजें कर लो जो 5 साल से पहले मुकम्मल हो जाए, और फिर उससे क्या नुकसान हुआ कि मुल्क तो तब आगे बढ़ता है जब वो आगे सोचता है, अपनी आने वाली नस्लों का सोचता है, जो चाइना कर रहा है। तो मैं कह ये रहा था कि हम ये बड़ा गलत हुआ, कोई सोचता ही नहीं आगे वाली अपनी नस्लों के लिए। हम पहली इस मुल्क में पहली गवर्नमेंट और जमात है जिसने आगे का सोचा, ये जो दरख्त उगाने का सोचा है पाकिस्तान में। और ये जो आपने अभी बात की है, ये जबरदस्त बात है। देखिए, हम अरबों रुपए का हम ये घी बाहर से इंपोर्ट करते हैं। जैसे ही हमारा जब रुपया गिरता है तो वो घी और महंगा हो जाता है। जो सबसे बेहतरीन तेल है कुकिंग ऑयल यानी इस्तेमाल करने के लिए, वो है जैतून का तेल। और पाकिस्तान एक ऐसी जगह है कि हम जो बाहर से चीजें इंपोर्ट कर रहे हैं, हम अगर ये जैतून को सही लगा दें, ये तो एक पूरा एक इनकलाब है पाकिस्तान में। हम जैतून से ही अरबों डॉलर कमा सकते हैं। हमारे ऐसे इलाके हैं, ये जो दरियाए सिंध के राइट साइड पे जितना इलाका है, ये सुलेमान का, ये नीचे डीआई खान में, ये और नीचे तक, ये सारा मैंने चेक करवाया है, जैतून के लिए बेहतरीन इलाका है। ये इलाका जिधर हम इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं, यहां भी बेहतरीन जैतून उगता है। मैंने अपने घर में जैतून के पौधे लगाए हैं। तो अब हम इसी महीने इंशाल्लाह मैं बड़ी एक लॉन्च कर रहा हूं जैतून के। एक तो हम पैबंद करवाएंगे और पूरा एक जैतून का इनकलाब लेके आ रहे हैं। अब उन पहाड़ी इलाकों में जिधर लोगों के पास ज्यादा कुछ नहीं है, अगर हम जैतून के ऊपर ही करें और फिर इसका तेल ये हम एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं, ये लोकल लोगों पे ये खुशहाली भी ला सकता है, हमें जरूरत भी नहीं पड़ेगी कि अपने डॉलर खर्च करने के लिए। तो इंशाल्लाह ये इसी महीने में लॉन्च कर रहा हूं। जी, अगले कॉलर हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी, कौन बात कर रही है? जी, फरा लोधी खान बात कर रही हूँ मैदान से। जी, सवाल पूछिएगा प्लीज। जी, मिस्टर प्राइम मिनिस्टर से सबसे पहले तो हम ये कहेंगे कि हमारी दुआएं उनके साथ हैं कि अल्लाह उनके खलूस-ए-नियत से पाकिस्तान को स्टेबल करे। मेरा सवाल अपकमिंग सेनेट इलेक्शंस के हवाले से है। जैसे कि हम सब जानते हैं कि पाकिस्तान में तो ये तारीख रही है कि सेनेट इलेक्शन से पहले टिकटों की खरीदो फरोख्त शुरू हो जाती है, और अनफॉर्चुनेटली पीटीआई के पास कानून साजी के लिए नंबर्स भी पूरे नहीं हैं। तो खान साहब का क्या विजन है, क्या फ्यूचर स्ट्रेटजी है कि वो ये जमीर की तिजारत जो है सेनेट इलेक्शन में किस तरीके से रोकेंगे? देखिए, ये बड़ी एक शर्मनाक चीज है। ये 30 साल से हो रहा है पाकिस्तान में। सेनेट के इलेक्शन में एमपीज अपनी वोट बेचते हैं और कई सेनेटर्स, सारे नहीं, कई सेनेटर्स सिर्फ और सिर्फ पैसा दे के सेनेटर्स बन जाते हैं, यानी रिश्वत दे के लोगों के जमीर खरीद के वो सेनेटर बनते हैं। और हमारे अपने एमपीज, सब नहीं, कई अपनी वोट बेचते हैं और इसलिए नहीं वोट देते किसी को कि वो एक पार्टी चाहती है कि ये हमारा कैंडिडेट है, वो इसलिए देते हैं कि पैसे मिलते हैं। तो करप्शन तो इधर से ही शुरू हो जाती है। आप सोचें कि आपका जो मुल्क में सेनेटर्स हैं जिनका बड़ा अहम काम है फेडरेशन में कि उनको अपने सूबे को रिप्रेजेंट करना होता है, वो अगर पैसे दे के आएंगे तो वो कौन सी जमहूरियत है? नंबर 1। और नंबर 2, जो पैसे दे के सेनेटर बनेगा वो हातम ताई तो नहीं कि वो आके मुल्क की खिदमत करेगा। जो रिश्वत दे के सेनेटर बनेगा, इसका मतलब वो पैसे बनाने आया है। तो करप्शन तो यही शुरू हो जाती है। तो जब ये 30 साल से हो रहा था, कभी किसी ने इसके ऊपर कुछ नहीं किया। फिर ये जो मेन पार्टीज हैं, पीपल्स पार्टी और नून लीग, इन्होंने 2007 के अंदर चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन की। दोनों ने कहा कि ओपन बैलेट होगा, यानी कि सीक्रेट बैलेट नहीं होगा, खुल के लोग वोट डालेंगे। हमने 2018 में 20 लोगों को पार्टी से निकाला। वो पैसे ले रहे थे, पैसे लेके उन्होंने वोट भेजे, 20 एमपीज को पार्टी से निकाला। तो मैं तब से कह रहा हूं कि बैलेट को जब सबको पता है कि इसमें रिश्वत चलती है तो ओपन बैलेट करें। क्या वजह है?
اور یہ دونوں مین پارٹیز نے بھی کہا ہوا ہے. اب ہم اس ہفتے انشاءاللہ ایک کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کریں گے. ہم عدالت میں بھی گئے ہوئے ہیں, کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ بھی کر رہے ہیں. اب میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں اور ساری قوم کو میں چاہتا ہوں دیکھیں, آپ سب دیکھیں کہ جب سب کو پتہ پیسہ چلے گا تو یہ کیوں نہیں اس امینڈمنٹ کو بیک کریں گے جدھر اوپن بیلٹ ہو, جدھر یہ اس کی وجہ سے پیسہ نہیں چلے گا. تو یہ اب اس ہفتے ساری قوم دیکھے گی کہ کون کدھر اپنا ووٹ ڈالتا ہے, کیونکہ جو بھی اگر سیکرٹ بیلٹ کے ساتھ جائے گا آپ کو پتہ چل جائے گا کہ وہ یہ کرپشن کا نظام نہیں ختم کرنا چاہتے. جی اگلے کالر ہے برطانیہ سے ہارون خان. السلام علیکم. السلام علیکم Mr. Prime Minister. جی ہارون, السلام علیکم. How are you, sir? You okay? جی جی. All right. Prime Minister Saab, there's just an important message regarding Pakistan International Airlines. As you know, overseas Pakistanis that are very much दो issues हैं. एक तो cricket और PIA. Pakistan, while you are always been abroad, you've seen how passionate people are about the cricket and also the international airline. So my question to yourself is, how can we resurrect the airline so that us Pakistanis can at least have our state carrier that we can fly with, we can have some peace of mind with all the Qatar, Virgin, all of them are going. But you would know historically that 1.5 million Pakistanis, not including the Europeans, how attached they are with the airline. And also there are so many young people who are now, if you see Pakistan International Airlines, that so many people want to travel to Pakistan. If you look at the international stats, there's more revenue generated for people visiting Islamabad and Lahore. So my question to you is, as everybody trusts you, and I'm being very clear, we Pakistanis here have given our heart and soul to you. And we believe you are the state, and you're the only one who can hold the state together. And especially for overseas Pakistanis who love the airline, who want to travel with the airline regardless of the service. So my question to you is very simple. How will you resurrect the airline? How would you help us to travel with our motherland regardless of all the other airlines in the industry? میں جتنی تکلیف سے آپ پی آئی اے کی بات کر رہے ہیں تو میں وہ پوری تکلیف سمجھتا ہوں, کیونکہ ہم نے اپنی زندگی میں پی آئی اے کو ایک دنیا کی ٹاپ ایئر لائنز سے شروع ہوئی, جس نے سعودیہ کی ایئر لائن بنائی, جس نے ایمریٹس ایئر لائن بنائی, جس نے سنگاپور ایئر لائنز بنائی, بڑی بڑی ایئر لائنز ہیں دنیا کی, اور ہم نے پھر اس کو نیچے آتے دیکھا. دیکھیں پرابلم پی آئی اے کا کیا ہوا ہے. پی آئی اے کے اندر پی آئی اے کو استعمال کیا گیا جو ہر گورنمنٹ اداروں کو تباہ کیا گیا, کہ سیاسی طور پہ بھرتیاں کر کے ان اداروں کو اتنا بڑا کر دیا گیا کہ وہ اتنا آپ کے پاس پیسہ ہی نہیں بچتا. جب آپ تنخواہیں دے دیتے ہیں تو اس کے پاس پیسہ نہیں بچتا. دوسری چیز کرپشن. سارے ادارے اگر تباہ ہوئے ہیں وہ کرپشن کی وجہ سے ہوئے ہیں, اور اس کی وجہ سے آج پی آئی اے کا ذرا مسئلہ آپ کو میں بتا دوں کہ اس کے اوپر 400 ارب روپے کا قرضہ چڑھا ہوا ہے. جو ٹوٹل قرضہ پی آئی اے پہ ہے وہ 400 ارب روپے ہے. اب اس کے اوپر سود دینا پڑتا ہے, اس کے اوپر پیکیجز دینے پڑتے ہیں اس کو سسٹین کرنے کے لیے. لیکن یہ جو بوجھ پڑا ہوا ہے ہمارے اوپر, اور اس کے اوپر وہ ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے کہ ہم اس کے لیے اچھے جہاز لیں, نئے جہاز لیں. جس طرح ایئر لائنز کو تو نئے جہاز چاہیے, آپ جو بڑے اچھے جہاز جن کی فیول کم ہے, جن کا کاسٹ چلانے کا کم ہے, لیکن ہمارے پاس وہ اس طرح کے فنڈز نہیں ہیں, اور کیونکہ اس کے اوپر قرضہ چڑھا ہوا ہے. کوشش پوری کر رہے ہیں, اور اللہ کا کرم تھا کہ یہ کرونا سے پہلے وہ ٹھیک طرف جا رہا تھا, آپریٹنگ لاس بھی کم کر دیا تھا. اگر قرضے قسطیں نہ دینی پڑے تو وہ بیلنس بھی کر رہے تھے. اوپر سے کرونا آ گیا. اب کرونا سے آپ سارے جانتے ہیں ساری دنیا میں ایئر لائنز اب پرابلم پہ چلی گئی ہیں کرونا کے بعد. اب میری کوشش پوری یہ ہے کہ پی آئی اے کو ایک پروفیشنل ایئر لائن بنایا جائے, اس میں کوئی پولیٹیکل انٹرفیئرنس نہ, اور وہ ہم کر رہے ہیں. اس وقت کوئی پولیٹیکل انٹرفیئرنس نہیں ہے. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ اس کے اوپر قرضے چڑھے ہوئے ہیں. دوسرا ہمارے پاس جو اس کے اندر جو
اس کے اندر جو جتنے زیادہ لوگ امپلوائے ہوئے ہیں وہ اگر آپ ریشو دیکھیں ایئر کرافٹ ٹو لوگ وہ بہت زیادہ ہے. تو اس کو ریسٹرکچر کر رہے ہیں, تھوڑا سا ٹائم لگے گا. ہمارا اس کے اوپر بھی پلان کریں گے یہ قرضہ ہم نے کیسے اتارنا ہے. تو جیسے جیسے انشاءاللہ ہم یہ قرضہ اتارتے رہے تو یہ ایئر لائن تو ہے وائبل, کیونکہ روٹس بہت اچھی ہیں. 90 لاکھ بیرون ملک پاکستانی ہیں, وہ سارے پی آئی پر ٹریول کرنا چاہتے ہیں, بہت بڑی طاقت ہے. لیکن اس وقت صرف مسئلہ اتنا بڑا قرضوں کا بوجھ پڑا ہوا ہے جو کہ ہر ادارے میں مسئلہ بنا ہوا ہے. ہمارے قرضے, اسٹیل مل اس کے اوپر کوئی 300 ارب روپے کا قرضہ چڑھا ہوا ہے, اور پاور سیکٹر کے اندر سیکولر ڈیٹ چڑھی ہوئی ہے. تو ہمارا مسئلہ صرف یہ جو قرضے چڑھے ہوئے ہیں اس کی وجہ سے ہمارے پاس پیسہ نہیں بچتا ان کو ریفارم کرنے کے لیے. جی آپ سب سے گزارش ہے کہ سوال کیجئے مختصر, تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو موقع مل سکے پروگرام میں شرکت کرنے کا. رضوان ارشد صاحب ہمارے پاس ہے. جی رضوان بھائی السلام علیکم. رضوان صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی سر, السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. جی سوال پوچھئے گا پرائم منسٹر صاحب سے. جی السلام علیکم خان صاحب. جی وعلیکم السلام. ٹھیک ٹھاک. سر میرا یہ سوال ہے کہ کشمیر میں الیکشن ہونے والے ہیں, تو میرا ایک چھوٹا سا سوال تھا کہ آپ لوگ اکیلے لڑیں گے پی ٹی آئی یا پھر اتحاد کے ساتھ لڑیں گے؟ یہ بھی میں کہہ نہیں سکتا. کشمیر کے الیکشن میں ہم نے پوری اسٹریٹجی نہیں بنائی ابھی, لیکن انشاءاللہ بھرپور طریقے سے الیکشن لڑیں گے. عطاء رحمان صاحب ہے اگلے کالر. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام جناب. جی آپ سوال پوچھئے. سر السلام علیکم, میرا نام میاں رضا رحمان ہے اور میں سرونگ اسکول ایسوسی ایشن کی نمائندگی کر رہا ہوں. جناب وزیر اعظم صاحب, آپ کا تعلیمی ویژن جو ہے یکساں نصاب تعلیم قابل ستائش ہے, اور انشاءاللہ پرائیویٹ سیکٹر آپ کے شانہ بشانہ کھڑا ہے اور اس کو کامیاب کرنے کی بھرپور کوشش کرے گا. سر میرا سوال یہ ہے کہ کیا تعلیمی نظام میں پرائیویٹ سکولز اور پرائیویٹ ٹیچرز ملک پاکستان کے لیے مزید خدمات انجام دے سکتے ہیں؟ کیونکہ سر ہمیں نہ تو کسی فیصلے میں شامل کیا جاتا ہے, نہ ہمیں سٹیک ہولڈر سمجھا جاتا ہے, اور جتنی بھی اتھارٹیز ہیں خاص کر کے پنجاب کی, وہ کسی بھی معاملے میں ہمیں شامل نہیں کرتے, اور بعض اوقات ایسے میسیجز فلوٹ کر دیتے ہیں جس سے ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی تعلیمی نقصان ہوتا ہے. سر آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس معاملے کا نوٹس لیں اور چیف منسٹر عثمان بزدار صاحب کو ڈائریکٹو دیں کہ وہ ہمارے ساتھ میٹنگ کر کے ہمارے مسائل کا ازالہ فرمائیں. اس کے ساتھ سر میں آپ کی توجہ ایل ڈی اے کے نیو ایکٹ 2020 پہ دلانا چاہتا ہوں, جس کے بعد تعلیم پوری ہونے کا کبھی اندیشہ ہے. سر چھوٹے اسکول اس وقت آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں, اور انہیں کوئی فائنینشیل پیکیج یا کوئی پریفرڈ سروسز قرار دے دیا جائے تو ان کے بہت سارے مسائل آپ حل فرما سکتے ہیں. سر بصورت دیگر سر ان چھوٹے اسکول جو ہیں یہ بند ہو سکتے ہیں اور تعلیم مزید مہنگی ہو سکتی ہے. یہ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. کورونا کے دور کے اندر جب سکول بند ہوئے تو جو چھوٹے پرائیویٹ سکولز تھے ان کو بہت نقصان پہنچا ہے. بلکہ ہمارے کیونکہ دیکھیں نا, کورونا جب ہوا تو جب لاک ڈاؤن ہوا, یہ ساری دنیا کا مسئلہ ہے اس وقت. جب لاک ڈاؤن ہوا تو چیزیں بند ہوئی, جو سارا سروس سیکٹر ہے وہ بیٹھ گیا, ٹورزم بیٹھ کے, ہوٹلز, ریسٹورنٹس, ان کو سب کو نقصان ہوا, شادی گھر. پھر ساتھ ساتھ یہ جو تعلیمی ادارے ہیں, جو پرائیویٹ سکول سیکٹر ہے, اس کو بہت نقصان ہوا. تو اس کے لیے ہم کر رہے ہیں, مسلسل ہم سوچتے رہتے ہیں کہ ان کی ہم کیسے مدد کر سکیں. دیکھیں پرائیویٹ جو سکول کا جو سیکٹر ہے اس کو بالکل ہم نے مدد کرنی ہے. میں حیران ہوں کہ آپ سے کسی نے کنسلٹ نہیں کیا, کیونکہ شفقت محمود جو فیڈرل ایجوکیشن منسٹر ہیں انہوں نے مسلسل میٹنگز کی ہیں. پنجاب میں اور پختونخوا کے جو ایجوکیشن منسٹرز ہیں ان کا جاب ہے میٹنگز کرنا. لیکن میں یہ پورا چیک کروں گا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ سٹیک ہولڈرز کو نہیں لیا. ہم مسلسل کوشش کر رہے ہیں بات چیت کرنے کی پرائیویٹ سکول سے کہ کیسے ہم ان کی مدد کر سکیں. ظاہر ہے ہمارے پاس وہ ریسورسز تو نہیں کہ ہم ساروں کو پیسے دے سکیں, لیکن ہم اور چیزوں میں پوری چھوٹ دینے کی کوشش کر رہے ہیں, جیسے ہم ٹیکس بریکس ہیں یا پھر کئی ہم نے قرضے دیے ہیں یہ کورونا کے چھوٹی انڈسٹری کو, تاکہ وہ بالکل بیٹھ نہ جائے. تو اس کے اوپر بھی میں بات کروں گا, کیونکہ تعلیم کا سیکٹر بہت امپورٹنٹ ہے, اور وہ بڑا پرائیویٹ جو سکولز کا سیکٹر ہے وہ بہت متاثر ہوا ہے, مجھے پتا کورونا کے دور میں. جی اگلے کالر سے ہم بات کریں گے. کون کہاں سے؟ جی السلام علیکم. السلام علیکم, میں الفت بات کر رہی ہوں, الفت مصطفیٰ قلعہ دیدار سنگھ سے. جی
سب سے پہلے تو مجھے یہ کہنا تھا کہ پی ٹی وی نے یہ بہت بہت گریٹ انیشیٹو لیا ہے کہ ہم ڈائریکٹ پی ایم سے بات کر سکتے ہیں. یہ بہت بڑی، میرے خیال میں یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے. سیکنڈ میرا کویشچن ہے عمران خان صاحب سے، کائنڈلی یہ ذرا بتائیں کہ ہم نے سب سے زیادہ ووٹ جو ہے مطلب انہیں دیے ہیں، نوجوانوں نے سب سے زیادہ ووٹ انہیں دیے ہیں، اور ہم نے بڑی ان سے امید لگائی ہوئی تھی کہ یہ جب آئیں گے تو حالات چینج ہوں گے، خاص طور پہ نوجوانوں کے لیے کہ 2.5 سال ہو گئے ہیں، انہوں نے نوجوانوں کے روزگار کے لیے کیا کیا ہے. ایک تو یہ اس کا مجھے بتائیں، اور دوسرا انہوں نے نوجوانوں کے لیے ایک روزگار اسکیم متعارف کروائی تھی، لیکن میں خود اس کے لیے قرضہ لینے کے لیے گئی بینک میں، تو میرے ساتھ اور بھی کافی لڑکیاں تھیں، تو بینک والوں نے کہا یہاں پہ تو کوئی قرضہ نہیں ملتا. تو مجھے یہ بتائیں، یہ سننے میں آ رہا ہے قرضہ تو سیالکوٹ کے علاوہ باہر کسی کو مل ہی نہیں رہا ہے، تو یہ پی ایم صاحب پلیز اس چیز کا پتہ کروائیں کہ قرضہ مل کس کو رہا ہے. دیکھیں، سب سے پہلے تو یہ قرضہ نہ سیالکوٹ دیتا نہ کوئی، یہ بینکس جو بینکس ہیں وہ بالکل اپنی ایویلویشن کرتے ہیں. وہ آپ کو ایک فارم بھیجتے ہیں کہ جی مجھے یہ قرضہ چاہیے، وہ بینک اس کے بعد ایویلویٹ کرتے ہیں بالکل میرٹ کے اوپر. ان کو نہیں پتا ہوتا کہ یہ کون ہے، اور بینک ویسے بھی پرائیویٹ بینکس ہیں، انہوں نے کوئی کسی کو پولیٹیکل بیسس پہ تو قرضہ دینا نہیں ہے، وہ میرٹ کے اوپر دیتے ہیں اور اسی کے اوپر ایویلویشن ہوتی ہے، اس پہ قرضہ ملتا ہے. کوئی کسی قسم کی اس میں سیاسی مداخلت نہیں ہے. جس طرح ہمارا جو احساس پروگرام تھا، ہم نے 180 ارب روپیہ بانٹا ہے. کوئی مجھے آج ایک کہہ دے کہ ایک بھی روپیہ کسی سیاسی بیسس پہ کسی کو بانٹا ہو. ساری ایویلویشن ہوتی تھی، ڈیٹا بیس سامنے آتا تھا، اس کے اوپر ایویلویٹ کرتے تھے، اس کے مطابق قرضہ دیا جاتا تھا. آپ یہ سوچیں کہ ہم نے اس احساس پروگرام میں جس کی آبادی سے زیادہ قرضہ دیا وہ سندھ کے اندر دیا ہے، کیونکہ اندرونی سندھ میں زیادہ غربت تھی، تو سب سے زیادہ قرضہ تو ادھر دیا ہے جو کیش ہم نے ٹرانسفر. تو اس لیے میں پہلے یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو ہمارا کامیاب جوان کا بھی پروگرام ہے جو قرضے دینے کا، اس میں کسی قسم کا ہماری مداخلت نہیں ہے. یہ بینکس خود ایویلویٹ کرتے ہیں کہ کیا یہ جو میرٹ کے اوپر آئے، یہ جو کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ کاروبار کرنا چاہتے ہیں، کیا یہ فیزیبل ہے یا نہیں ہے، وہ بینک ایویلویٹ کرتا ہے، وہ اور ہماری آفس سے کوئی ایویلویشن نہیں ہوتی. تو یہ پیورلی میرٹ کے اوپر ملتے ہیں. اور میں صرف 2 چیزیں اور آپ کو کہہ دوں. دیکھیں، ہماری اس وقت کوشش ہے کنسٹرکشن سیکٹر، اس وقت کنسٹرکشن سیکٹر بوم کر رہا ہے. ہماری جو سیمنٹ ہے اس کی ریکارڈ سیلز ہو رہی ہیں. بدقسمتی سے کیونکہ کمی ہو گئی ہے سریے کی، اس کی قیمتیں اوپر چلی گئی ہیں کیونکہ اتنی زیادہ ڈیمانڈ بڑھ گئی ہے. لیکن یہ سب سے زیادہ جو روزگار دیتا ہے وہ کنسٹرکشن سیکٹر دیتا ہے، اور اس کو میں نے خود یہ سارا جو کنسٹرکشن سیکٹر کے لیے ہر قسم کے انسینٹیوز دیے ہیں تاکہ لوگوں کو روزگار ملے. دوسری چیز انڈسٹری ہے. اس وقت ہماری ٹیکسٹائل انڈسٹری جو 60% پاکستان کی ایکسپورٹس کرتی ہے وہ کیپیسٹی پہ چل رہی ہے. لوگ نہیں مل رہے ہیں، ان کو مزدور نہیں مل رہا ہے ٹیکسٹائل سیکٹر کے اندر، وہ اس طرح اتنی کیپیسٹی پہ چل رہی ہے. اس کے اوپر بھی ہم نے پورا زور لگایا، انسینٹیوز دیے. جو لارج سکیل انڈسٹری ہے وہ اس وقت سب سے زیادہ پچھلے مہینے جو اس کی گروتھ ہے وہ سب سے، یعنی وہ روزگار دینے والی انڈسٹریز ہیں. انشاءاللہ جو ہمارا مسئلہ اس وقت بنا ہوا ہے وہ ہے ٹورزم اور یہ جو سروس سیکٹر، ریسٹورنٹس. ادھر کرونا کی وجہ سے مشکل پڑی ہے، وہ ساری دنیا میں پڑی ہوئی ہے. لیکن آپ فکر نہ کریں، جس طرف ہمارا جو پاکستان جس ڈائریکشن میں جا رہا ہے، انشاءاللہ جیسے جیسے ہمارا بڑھتا رہے گا، ہماری انڈسٹری بڑھتی رہے گی، تو روزگار کے بھی اور موقع بڑھتے جائیں گے. جی پرائم منسٹر صاحب، سوشل میڈیا پر ایک سوال آیا ہے، مدثرہ نوید صاحبہ ہیں، 2 سوال انہوں نے پوچھے. ایک تو کہہ رہی ہیں ہیلتھ کارڈ کے حوالے سے ذرا بتائیے گا، کیونکہ خیبر پختونخوا میں اور پورے پاکستان میں کب تک ہیلتھ کارڈ کی سہولت میسر ہوگی. اور ساتھ ہی میں پوچھتی ہیں یہ براڈ شیٹ کا معاملہ کیا ہے، اور جسٹس عصمت سعید اپوزیشن کو قبول نہیں ہے تو کوئی اور آپ اس پہ ہیڈ لگائیں گے اس کمیشن کا؟ دیکھیں، مجھے سب سے زیادہ تو فخر اس وقت پختونخوا کی حکومت پہ ہے کہ انہوں نے جو ہم فلاحی ریاست کی بات کرتے ہیں وہ سب سے پہلے اس سفر پہ نکل گئے ہیں. ساری اپنی آبادی کو، ساری پختونخوا کی آبادی کو، سارے گھر خاندانوں کو انہوں نے ہیلتھ کارڈ دے دیا. ہیلتھ کارڈ کا مطلب کہ ان کو انشورنس مل گئی ہے.
10 लाख रुपया हर खानदान को दिया है कि उस कोई भी बीमारी हो 10 लाख रुपए तक उनके पास इंश्योरेंस आ गई है। मैं समझता हूं ये सबसे बड़ा काम किया गया। क्यों किया गया है? क्योंकि देखें, एक घर में जब बीमारी होती है, गरीब घर में, तो वो बेबसी का आलम सोचें कि जब बीमारी है और पैसे नहीं है हॉस्पिटल के लिए, तो ये जो हेल्थ कार्ड, ये आपको पता है अमीर तरीन मुल्कों में भी यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज नहीं है, जो कि आज पख्तूनख्वा ने आज पूरी कर दी है और हम सब उनको मुबारक दे रहे हैं। पंजाब ने फैसला किया है, पंजाब क्योंकि बहुत बड़ा है, इस साल के आखिर तक सारे पंजाब को उन्होंने फैसला किया कि वो हेल्थ इंश्योरेंस दे देंगे ताकि वो भी सारा कवर हो जाए। यानी कोई घर को ये फिक्र ना हो कि अगर हमारे घर में बीमारी है तो उनके पास एक कार्ड होगा, वो किसी भी अस्पताल में जाके अपना इलाज करवा सकते हैं। तो ये मेरे ख्याल में एक मुझे बड़ा फख्र है इस चीज के ऊपर। दूसरी चीज आपने बात की ब्रॉडशीट की। देखिए ब्रॉडशीट में क्या हुआ, मुशर्रफ गवर्नमेंट ने एक कंपनी को हायर किया कि जनाब ये जो पैसा चोरी होकर मुल्क से बाहर गया है उसकी निशानदेही की जाए। वो कंपनी ने निशानदेही कर दी और वो कहते हैं कि उन्होंने $100 मिलियन नवाज शरीफ का पैसा जो बाहर पड़ा हुआ था उसकी निशानदेही कर दी। और उसके अंदर ये फ्लैट भी थे, ये 2002 की बात है, उन्होंने ये जो इनके मेफेयर के अरबोपति फ्लैट्स वो भी उसकी भी निशानदेही कर दी। उसके अलावा उन्होंने जो निशानदेही की वो $100 मिलियन की प्रॉपर्टीज। इधर से मुशर्रफ ने उनको एनआरओ दे दिया, इनसे समझौता हो गया, इनको सऊदी अरेबिया भेज दिया, एनआरओ दे दिया। वो जो कंपनी थी उसने कहा कि जी हमने तो निशानदेही किया, अपना कॉन्ट्रैक्ट पूरा कर दिया, हमें अब पैसे दें। तो ये जो लंदन में फैसला हुआ आखिर में अदालत में जाके, उन्होंने जो $100 मिलियन की निशानदेही की थी उसका उन्होंने 20% उन्होंने दे दिया उस कंपनी को, जिसको हमारी हुकूमत को देना पड़ा। और फिर अब हम इसके ऊपर पूरी जस्टिस अजमत सईद को इसलिए हम ले रहे हैं क्योंकि उनकी एक्सपर्टीज है, ये वो खास उनकी एक्सपर्टीज है, ये जो एहतसाब और करप्शन के ऊपर उन्होंने नैब के लिए भी प्रोसिक्यूटर रह चुके हैं। तो अब हम ये चाह रहे हैं कि जो दूसरा एनआरओ था वो भी सामने आए, जिधर आसिफ जरदारी को उन्होंने पहले वो जो सरे माल था उसका इन्होंने एनआरओ दे के वो पैसे दे दिए जो पाकिस्तान गवर्नमेंट को आने थे। फिर जो $60 मिलियन स्विट्जरलैंड में पड़ा था उसके ऊपर भी इन्वेस्टिगेशन करे। तो हम पूरा जस्टिस सईद को इसलिए रखा है क्योंकि वो समझते हैं, वो नैब के प्रोसिक्यूटर रह चुके हैं, तो वो ये समझते हैं दोनों केसेस का। जी अगले कॉलर हमारे साथ हैं फहाद जमशेद हैदराबाद सिंध से। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सर। जी क्या सवाल है प्राइम मिनिस्टर से आपका? सर मैं फहाद बात कर रहा हूँ हैदराबाद से। सर हैदराबाद का इंफ्रास्ट्रक्चर सर बहुत खराब है, सारी रोडें, सड़कें और हॉस्पिटल जो है ना हमारे यहाँ बहुत बुरा हाल है सर। और सर दूसरा ये कि सूबाई गवर्नमेंट या पीपल्स पार्टी, इनसे तो सर कोई उम्मीद नहीं है हम लोगों को ना सर। हम सारी जो नौजवान है या मेरे जैसे और नौजवान जो है वो सब आपसे ही उम्मीद रखते हैं। और सर आपको ही देख रहे हैं कि हैदराबाद के ऊपर कोई तवज्जो फरमाए सर, क्या यूनिवर्सिटी भी, और सर हम वैसे ही जो है कोटा सिस्टम की ऐसे पिछले में सर बहुत इधर का हाल, इस पे खास आप तवज्जो फरमाएं सर। मैं यही जी अर्ज ये है कि देखिए 18वीं तरमीम के बाद सारा जो सेंटर से सारे इख्तियारात चले गए सूबे में और पैसे भी सेंटर सूबे को दे देता है, तो ये सब कुछ सूबे के नीचे है। कराची हो, हैदराबाद हो, जितने भी सिंध के शहर हैं वो सिंध हुकूमत के नीचे हैं और उनके पास बजट चला जाता है, तो उसमें हमारे लिए बड़ा मुश्किल है। कराची के लिए तो क्योंकि जब वो जो फ्लड आया तो उसकी वजह से एक कमेटी बनी है सेंटर की और सूबे की जो कराची के मसले हल करने के लिए निकली है। तो असल में तो सूबे की मसला पंजाब गवर्नमेंट की जो भी पंजाब में है वो पंजाब गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है, जिस तरह केपी गवर्नमेंट, जिस तरह बलूचिस्तान। तो इसलिए सेंटर का आइन के मुताबिक हम उसमें मुदाखलत कर नहीं सकते, या तो सूबाई हुकूमत का है, उसके बगैर नहीं कर सकते। जी अगले कॉलर हमारे साथ कौन है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी कौन साहब कहां से बात कर रहे हैं? सरदार बशारत अब्बासी, कुछ सेक्टर आजाद कश्मीर से। जी क्या सवाल है आपका वजीर आज़म से? वजीर आज़म सबसे पहले हम आपको, आपने कश्मीर इश्यू को सारी दुनिया में हाईलाइट किया,
सारी कश्मीरी कौम की जानब से आपको दिल की गहराई से मुबारकबाद पेश करता हूँ। जनाब वज़ीर आज़म, मैं पुंछ सेक्टर जावड़ा मटोर बटल हरीफा से आपसे मुखातिब हूँ। आए रोज बिला फायरिंग हिंदुस्तानी आर्मी करती है। हमारे हर जगह पे नौजवानों की लाशें उठाते हैं, कभी हम बच्चों की मैयतें उठाते हैं और कभी खवातीन की मैयत उठती है। जनाब वज़ीर आज़म, आपसे हमारा मुतालबा है कि आज बहुत हमारी जितनी जो इंसान का बॉर्डर हम हो गए, हमें टैंकर्स की जरूरत है। जनाब वज़ीर आज़म, बहुत महदूद पैमाने पर टैंकर्स तामीर किए जा रहे हैं और सारी आबादी की महरूम है। जी, देखिए ये बड़ी बदकिस्मती है और बहुत ही ट्रेजेडी है जो कि लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर जो शेलिंग होती है और उससे जो लोग मुतासर हैं और वो बहुत बड़ा इलाका मुतासर है। हमने हेल्थ कार्ड यानी हेल्थ इंश्योरेंस तो हमने यहाँ से पहुँचाई है उस सारे इलाके को, ताकि कम से कम लोगों के पास हेल्थ इंश्योरेंस हो। लेकिन ये एक बड़ा मसला है। हम इसमें यूनाइटेड नेशंस से भी और मुसलसल कोशिश कर रहे हैं हिंदुस्तान को प्रेशर डालने के लिए कि वो बेकसूर जो शहरी रह रहे हैं, जो बेचारे सिविलियंस रह रहे हैं, उनके ऊपर तो ये किसी तरह ये रोका जाए। लेकिन देखिए, कश्मीर का मसला ऐसा है कि ये उस स्टेज पे पहुंच गया है कि ये अब पहले तो ये खत्म ही हो गया था ना इंटरनेशनली, अब ये इंटरनेशनली सारी दुनिया कश्मीर की तरफ देख रही है। अभी आपने देखा कि यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी जनरल ने इसके ऊपर स्टेटमेंट दी है और इंशाल्लाह ये जो अब नई एडमिनिस्ट्रेशन अमेरिका में आई है जो बाइडेन की, इनसे भी हम बात करेंगे कि प्रेशर डालें जो इस वक्त कश्मीर के अंदर हो रहा है, मकबूजा कश्मीर में जो हो रहा है खास तौर पे, लेकिन ये लाइन ऑफ कंट्रोल पे भी। तो आप ये बेफिक्र हो जाएं, इसके ऊपर पूरी हम कोशिश कर रहे हैं हर फोरम पे। मैं इंशाल्लाह 5 तारीख को जलसा भी कर रहा हूँ कोटली में जाके जलसा भी कर रहा हूँ इसी चीज के ऊपर, अपने लोगों को भी हौसला देने के लिए। जो कश्मीर मकबूजा कश्मीर में लोग इतनी दिलेरी से सह रहे हैं जो जुल्म है वहाँ, उनके लिए भी, और फिर इंटरनेशनल फोरम पे मीडिया पे अपनी आवाज पहुंचाना, आगाह करना। तो इंशाल्लाह 5 को मैं वो भी कर रहा हूँ। जी, अगले कॉलर से बात करेंगे। मसूद साहब हैं इस्लामाबाद से। जी अस्सलाम वालेकुम मसूद साहब, आपका क्या सवाल है वजीर आजम से? वालेकुम सलाम सर, मेरा नाम मोहम्मद मसूद है जी। मेरा तल्लुक तरलई कलां गुड़ा सरदार इस्लामाबाद से है जी। जी सवाल। मेरी जमीन है जी ये तरलई कलां और गुड़ा सरदार में। यहाँ पे एक सोसाइटी है गौरी टाउन के नाम से, जिसके चला रहे हैं ये चौधरी अब्दुल रहमान और उस्मान। ये जो है मेरी जमीन है, इन्होंने कब्जा किया हुआ है और ये इनके पास बहुत गुंडे हैं जी और ये हमें बहुत तंग करते हैं जी। और मैंने 72 बार कराल थाना में भी दरखास्तें दी हैं जी और डीएसपी साहब से भी दरखास्त दी है जी, लेकिन कोई सुनवाई नहीं करता है। बासर लोग हैं जी, ये सियासी लोग इनके साथ मिले हुए हैं और ये मेरी जमीन पे कब्जा कर रहे हैं सर। मैं एक तो ये प्लीज नोट कर लेना आप, इनसे नंबर भी ले लेना और इसका पता ले लेना। मैं आज सारों को जो भी ये देख रहे हैं, एक प्राइम मिनिस्टर का सिटीजन पोर्टल है, उसके ऊपर अगर किसी की जमीन पे कब्जा है या किसी ताकतवर ने कब्जा किया हुआ है सरकारी जमीन पे, मैं आप सबको कहता हूं कि मेरे पोर्टल के ऊपर वो लिखवाएं। और मैंने एक ये जो सारे पाकिस्तान में कब्जा ग्रुप है, इनके खिलाफ ऐलान जंग किया हुआ है। ये वो लोग हैं, ये करते क्या है? ये करते ये हैं कि ये एक ताकतवर लोगों की पनाह के अंदर रह के ये सारी ये वारदात करते हैं। और ये शुरू कैसे हुआ? ये शुरू ऐसे हुआ कि यहां जो हमारी पॉलिटिकल पार्टीज, जो ये 2 मेन पॉलिटिकल पार्टीज, इन्होंने सबसे पहले कब्जा ग्रुपों को पालना शुरू किया। और मैं शुरू में आपको कहा कि ये कब्जा ग्रुप इनके जलसे भी फाइनेंस करते थे, इनको भी फाइनेंस करते थे, इनकी ATM मशीनें भी बने हुए थे, इनको ये इनकी पनाह पे बैठे हुए थे। जो पॉलिटिकल लीडरशिप थी, गवर्नमेंट के अंदर बैठ के वजीर और प्राइम मिनिस्टर्स इनको प्रोटेक्ट करते थे, बल्कि कई वजीर खुद कब्जा ग्रुप के हिस्से बने हुए थे, उन्होंने भी जमीनों पे कब्जे किए हुए थे। और जब इंतजामिया देखती थी, पुलिस और जब इंतजामिया देखती थी कि जनाब
वो फलाने कब्जे ग्रुप को प्रोटेक्शन दे रही है प्राइम मिनिस्टर और उसके वजीर, तो वो खुद अपने कब्जा ग्रुप को भी प्रोटेक्शन देना शुरू हो गए, तो पूरा सिस्टम बन गया। और ये किसकी जमीनों पे कब्जे करते थे? गरीब लोगों की। वो लोग जिस तरह भी इन्होंने कहा मेरी आवाज नहीं है, वो और अच्छा वो देख लेते थे कि किसकी जमीन पे कब्जा करना, जब देखते थे कि वो कोई कमजोर लोग हैं, शरीफ लोग हैं, बेआवाज लोग हैं, या बैरून मुल्क पाकिस्तानी हैं जो बाहर बैठे हुए हैं, उनकी जमीन पे कब्जे कर लेते थे। और फिर साथ मिल जाती थी पुलिस, इंतजामिया साथ मिल जाती थी, और बेचारे लोग बेबस हो जाते थे। तो इसके ऊपर हमने पूरी वॉर डिक्लेयर कर दी है। हम इस वक्त सारे कब्जा ग्रुपों के पीछे जा रहे हैं, जमीनें देख रहे हैं, रिकॉर्ड्स देख रहे हैं, सरकारी जमीनों के रिकॉर्ड जिधर इन्होंने कब्जे किए हुए हैं, जिसमें बड़े बड़े सियासतदान अरबों रुपए की जमीनों पे कब्जा करके बैठे हुए थे, और उसके अलावा नीचे तक कब्जा ग्रुप के ऊपर अब जा रहे हैं। और ये एक और हमारा मसला ये है कि हम एक सिविल प्रोसीजर कोड यानी लेके आ रहे हैं पाकिस्तान में। हमने जो इस्लाहत की हैं लीगल सिस्टम में, वो ये है कि पहले अगर जमीन का केस हो तो 30-40 साल उसका फैसला ही नहीं होता था। अब हम जो नई सिविल प्रोसीजर कोड लेके आ रहे हैं, जो आ गई है पंजाब में और पख्तूनख्वा में, इसमें 1 साल के अंदर फैसला होना है। इससे भी बहुत बड़ा फायदा होगा कि ये जो कब्जा ग्रुप है, जब उन्हें ये इसलिए होता है क्योंकि फैसला नहीं होता, तो इसलिए आखिर में लोग इनको पैसे दे देते हैं या पीछे हट जाते हैं या इनसे पैसे लेके। तो हम अब एक हर तरह जा रहे हैं, कानूनी तौर पे भी जा रहे हैं, और ये जो बड़े बड़े लोगों ने सरकारी जमीन है वो आपके सामने है, बड़े बड़े महल गिर रहे हैं, हमने अब पूरा इनके खिलाफ जंग लड़नी है। और मैं आज फिर लोगों को कह रहा हूं कि जब भी आप देखें आपकी जमीन पे कब्जा हो या सरकारी जमीन पे कब्जा हो, मेरे सिटीजन पोर्टल के ऊपर फौरी तौर पे उसको दर्ज करवाएं। हमें अंदाजा है कि बहुत से लोग मुल्क तुलो अर्ज़ से, बैरून ममालिक से कोशिश कर रहे बात करने की, लेकिन इंशाअल्लाह आज जिन लोगों को मौका नहीं मिल सका, हम दोबारा भी ये नशस्त करेंगे ताकि आप भी वज़ीर आज़म से बात कर सकें, और इंशाअल्लाह लीडर इमरान खान की क़यादत में ये मुल्क तरक्की करे।